आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपनी पिछली एपिसोड में आपको सुल्तान मुराद अव्वल के मुतल्लक मुकम्मल तफसील बताई थी और ये भी बताया था कि एक सलीबी ने किस तरह से धोखे से सुल्तान को शहीद किया। आज हम आपको सुल्तान बायजीद अव्वल के मुतल्लक बताएंगे। सुल्तान मुराद की शहादत के बाद इसका बेटा बायजीद तख्त नशीं हुआ। हौसलामंद, फयाज और इस्लामी फतूहात के बारे बड़ा जज्बाती था। इस वजह से इसने फौजी अमूर की तरफ खसूसी तवज्जो मबजूल की और अनाज़ोल में कायम नसरानी अमारात को निशाना बनाया। हत्ता कि एक साल के कलील अरसा में ये तमाम अमारात सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा बन गई। बायजीद ने बल्कानी और अनाज़ोली महाजों पर इस बरक रफ्तारी से हमले किए कि इसे अलसाका का लक़ब दिया गया। सर्बिया के साथ बायजीद ने दोस्ताना ताल्लुक कायम करने की पॉलिसी इख्तियार की। हालांकि सरब ही उस्मानियों के खिलाफ बल्कानी इत्तेहाद के क़याम का सबब थे। इससे बायजीद की गरज ये थी कि वो दौलत सर्बिया से अपने और हंगरी के दरमियान एक दीवार का काम कर ले। बायजीद एक ऐसे हलीफ की ज़रूरत महसूस करता था जो एशियाए कूचक की इस्लामी तुर्की सल्जूकी अमारात के बारे में इसकी नई अस्करी पॉलिसी में इसके काम आ सके। इसलिए बायजीद ने सर्बिया वालों को इस बात पे इत्तफाक कर लिया कि शाह लाजार जो मार्काए कोसो में कत्ल हो गया था कि दोनों बेटे सर्बों पर इस इलाके के रस्म व रवाज, कवानीन, रवायात और आदात के मुताबिक हुकूमत करें। सुल्तान सल्तनत उस्मानिया से दोस्ती के ताल्लुकात रखे, जजिया दें और सिपाहियों की एक मुकर्ररा तादाद मुहैया करें जो जंगों में एक अलग यूनिट की सूरत में सुल्तान की फौज में शामिल होकर सुल्तान की शाहलाजार की बेटी से शादी करके इस मुआहदे को मजबूत करने की कोशिश। सर्बों के साथ अफहाम व तफहीम के बाद 1393 ईस्वी को बायजीद बड़ी बरक रफ्तारी के साथ बुल्गारिया की तरफ बढ़ा और इस पर कब्जा कर लिया। यहाँ की पूरी आबादी ने अपनी गर्दनें खम कर दी और इसके साथ इसकी सियासी आज़ादी हमेशा के लिए ख़त्म हो गई। बुल्गारिया का सकूत क्या अमल में आया कि पूरे यूरोप में कोहराम मच गया। तमाम यूरोपी ताकतें मुराद के रोबो दबदबे से थर थर कांपने लगी। सलीबी मसीही फौजों ने बादल नखास्ता एका कर लिया और बल्कान से उस्मानियों का नामो निशान मिटाने के लिए सबील करने लगे। शाह हंगरी और पोप नेहम दौलत उस्मानिया के खिलाफ सलीबी मसीही यूरोपीय इत्तेहाद की तबलीग के लिए उठ खड़े हुए। ये इन इत्तेहादियों में सबसे बड़ा इत्तेहाद था जिसका 14वीं सदी ईस्वी में दौलत उस्मानिया को सामना पड़ा, क्योंकि इस इत्तेहाद में पहले की निस्बत ज्यादा सल्तनतें शामिल हो चुकी थीं और इन तमाम ने असलहा, फौजी साजो सामान, मालो दौलत और फौजियों की फराहमी में एक दूसरे से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था। इस सलीबी हमला में तकरीबन 12 लाख जंगजुओं ने हिस्सा लिया था जो मुख्तलिफ कौमियतों से ताल्लुक रखते थे। मसलन जर्मनी, फ्रांस, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, स्विट्जरलैंड, जनूबी ज़ेरिया इलाके और इटली के बाज़ अमारात इसमें शामिल थी। 800 हिजरी से 1396 ईस्वी में 96 ईस्वी में सलीबी फौजें हंगरी की तरफ बढ़ी, लेकिन सिपा सालारों और सरदारों के दरमियान जंग से पहले ही इख्तलाफात पैदा हो गए। इस बात को कुछ लोग तरजीह देते थे कि सलीबी लश्कर इंतजार करे, जब उस्मानी लश्कर हमला करेगा तब जंग शुरू की जाएगी, लेकिन बाकी सिपा सलार इस इंतजार के हक में बिल्कुल नहीं थे। उन्होंने बगैर किसी इंतजार के अपनी फौजों को हमले का हुक्म दिया। वो दरियाए दानूब के साथ साथ नशीब में उतरते गए, हत्ता के बल्कान के शमाल में निकोबोलिस तक पहुंच गए। यहाँ पहुंचकर उन्होंने शहर का मुहासरा कर लिया और शुरू में इन्हें उस्मानी फौजों के मुकाबले में कामयाबी हुई, लेकिन बायजीद अचानक नमूदार हुआ और इसके साथ तकरीबन 1 लाख सिपाही थे। ये तादाद यूरोपी सलीबी इत्तेहाद के मुकाबले में बहुत ही थोड़ी थी, लेकिन अस्करी निज़ाम और असलहा के लिहाज से वो यूरोपियों पर फौकियत रखते थे। सो अक्सर नसरानी शिकस्त खोरदा भाग खड़े हुए, कई कत्ल हुए और इनमें से बहुत से कायद गिरफ्तार होने लगे। इस जंग में बेअंदाज माले गनीमत उस्मानियों के हाथ लगा। वो दुश्मन के जखीरों के मालक बन गए। लोजो कामनी फ्रांस के बड़े बड़े रईस, जिनकी तादाद बहुत ज्यादा थी, गिरफ्तार हुए, जिनमें काउंट डी नेफिर का नाम सरे फहरिस्त है। सुल्तान बायजीद ने इन कैदियों को फिदिया लेकर रिहा करने की तजवीज़ मंजूर कर दी। तमाम कैदी रिहा कर दिए गए। काउंट डी नेफर को भी रिहाई मिल गई।
جس نے قسم کھائی کہ وہ جنگ کے لیے دوبارہ نہیں آئے گا۔ بایزید نے کہا میں تمہیں اجازت دیتا ہوں، اگر تم دوبارہ میرے خلاف میدان جنگ میں اترنا چاہو تو اتر سکتے ہو، کیونکہ مجھے اس سے زیادہ کوئی چیز عزیز نہیں کہ میں یورپ کے تمام مسیحوں سے لڑوں اور ان پر فتح حاصل کر لوں۔ رہا شاہ ہنگری، جس کا غرور اس حد تک بڑا ہوا تھا کہ وہ اپنی فوجی قوت کے بارے میں اس قدر پر اعتماد تھا کہ اس نے کہا کہ اگر آسمان اوپر سے گر پڑے تو ہم اپنے نیزوں سے اس کو بھی اٹھا لیں گے۔ اس کے ساتھ ہی روڈوس کا گھوڑا سوار دستہ کا رئیس بھی تھا، وہ بھی فرار ہو گیا۔ یہ دونوں بگھوڑے بحر اسود کے کنارے پہنچے تو نصرانی بحری بیڑے کو لنگر انداز دیکھا، کود کر ایک کشتی میں سوار ہوئے اور سر پر پاؤں رکھ کر یوں بھاگے کہ کسی چیز کا ہوش نہ رہا۔ کوبولیس کے مارکا کے بعد یورپی معاشرے کی نظروں میں ہنگری کی قدر و منزلت بہت گر گئی اور ان کی ہیبت اور ستوت کا محل زمین بوس ہو چکا تھا۔ اس عظیم کامیابی کا بایزید کے دل پر بہت اثر ہوا، بلکہ یورپ اسلامی دنیا خوشی کے شادیانے بجانے لگی۔ بایزید نے مشرق کے اسلامی فرما رواؤں کی خدمت میں قاصد روانہ کیے اور نصرانیوں کے مقابلے میں کامیابی کی خوشخبری دی۔ بایزید کے قاصد جب مسلمان مملوک کے درباروں میں پہنچے تو مسیحی قیدی ان کے ساتھ تھے۔ یہ قیدین بادشاہوں کو تحفے میں دیے گئے، نیز یہ بات کی حصی دلیل تھے کہ بایزید کو یورپ کے مقابلے میں بہت بڑی کامیابی حاصل ہوئی تھی۔ بایزید نے سلطان روم کا لقب اختیار کیا، جو اس بات کی دلیل تھا کہ سلطنت سلاکا کے وارث کا وہ امین ٹھہرا ہے جو جزیرہ نمائے اناضول سے اسے اقتدار حاصل ہو گیا ہے۔ بایزید نے قاہرہ میں مقیم عباسی خلیفہ کی خدمت میں بھی سفارت روانہ کی اور ان سے مطالبہ کیا کہ اس لقب کا اعتراف کیا جائے، تاکہ جن علاقوں میں اس کی اور ان کے آباء و اجداد کی عملداری رہی ہے ان پر قانونی، شرعی اور سیاسی طور پر ان کا قبضہ تسلیم ہو جائے۔ عالم اسلام اس کے روب و دبدبہ میں بہت اضافہ ہوا۔ عباسی خلیفہ کے حامی مملوکی سلطان برطوک نے اس درخواست کو منظور کر لیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ بایزید اس کا واحد ایسا حلیف ہے جو تیمور لنگ کی فوجوں کے خلاف اس کی مدد کر سکتا ہے، جو دولت مملوکی اور سلطنت عثمانیہ کے خلاف بڑھتا چلا آ رہا تھا۔ ہزاروں مسلمانوں نے اناضول کی طرف ہجرت کی۔ یہ لوگ سلطنت عثمانیہ کی خدمت کرنا چاہتے تھے۔ مہاجرین میں ہر قسم کے لوگ تھے، کچھ واقعی صلیبیوں کے خلاف جہاد کے بہت ہی زیادہ شوقین تھے، کچھ ایسے بھی تھے جو اس عظیم سلطنت کی اقتصادی اور علمی خدمت کرنا چاہتے تھے، جیسا کہ اس سے قبل وہ ایران، عراق اور ماورائے نہر کے ملکوں میں اقتصادی، علمی اور سیاسی میدانوں میں اپنی قابلیت کا لوہا منوا چکے تھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بعض لوگ ایسے بھی تھے جو ایشیاء وسطی پر تیمور لنگ کے حملوں سے خائف کسی محفوظ پناہ گاہ کی تلاش میں تھے۔ تو اس طرح سے ایک بہت ہی بہادر سپہ سالار کی داستان ہم نے آپ کو سنائی ہے۔ مزید اپنی اگلی ویڈیو میں ہم اس کا پارٹ 2 بیان کریں گے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو موصول ہوتی رہے۔